আসসালামু আলাইকুম ওৰহমতুল্লাহি ওবৰকাতুহু। মোৰ নাম জিনাত হুছেইন। মই চবকে শুভেচ্ছা জনালোঁ। আজি আমি ডিছকাছ কৰিম কি মুছলিম ছোৱালী মানুহে বা মাইকী মানুহে পৰ্দা কিয় কৰে, হিজাব বা নিকাব क्यों करे। ये वीडियो ख़ास नॉन मुस्लिम्स के लिए है क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस उन्हीं को होते हैं कि क्या वजह है कि मुस्लिम औरतें अपने आप को इस तरह से कवर कर लेती है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे तमाम सवालात के जवाब आपको मिल जाएंगे इंशाअल्लाह। 99 औरतों में से सिर्फ़ एक ही इसका सही जवाब दे पाती है। सही जवाब ये है कि वी वेयर हिजाब टू रिकॉग्नाइज एज अ मुस्लिम वुमेन। जब पर्दा करके घर से निकलते हैं तो लोग हमें आसानी से पता कर लेते हैं कि ये एक मुस्लिम औरत या ख़ातून है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि हिजाब क्या है। हिजाब इज़ एन अरबिक वर्ड, इट मीन्स टू कवर। सबको तो पता ही है औरत की ख़ास और सबसे बड़ी ज्वेलरी जो है उसके बाल हैं और इसको हम अपने हिजाब से कवर कर लेते हैं। अलॉन्ग विद डैट वी कवर आवर चेस्ट, so we cover our chest, our hair and also we cover our face from a veil. सिर्फ इतना ही नहीं, हम लूज़ कपड़े भी पहन लेते हैं, सर को ढक लेते हैं, चेस्ट को कवर कर लेते हैं, फेस को कवर कर लेते हैं और हाथों के जो रिस्ट है वहाँ तक कवर कर लेते हैं, पैरों के टखनों तक यानी एंकल तक को कवर कर लेते हैं। लूज़ फिटिंग कपड़े पहनने के लिए ज़रूरी नहीं कि वो बुरखा भी हो। आजकल अबाया हम खुद से भी बना सकते हैं, जैसे कि वैराइटीज़ ऑफ कलर में आप खुद अपनी सिला सकते हैं, बट वो लूज़ होनी चाहिए, बस आपका बॉडी शेप रिवील नहीं होना चाहिए। तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या हिजाब लगाना ज़रूरी है। तो हाँ, मुस्लिम वुमेन को हिजाब लगाना ज़रूरी है क्योंकि कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने बताया है। चैप्टर 24 सूरा नूर आयत 31 में कहा गया है कि मैं कह दीजिए मोमिन औरतों से यानी मुस्लिम औरतों से अपनी निगाहें नीची करे और अपने ज़ीनत जो कि अपनी खूबसूरती को ज़ाहिर ना करे और अपने ऊपर चादर ओढ़ ले। और चैप्टर 33 सूरा अल-अज़ाब आयत 59 में लिखा है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए अपनी बीवियों, बेटियों और मोमिनों यानी मुस्लिम औरतों से कि जब भी वो बाहर निकले तो पर्दा करके निकले। और इतना ही नहीं, सूरा अल-अज़ाब आयत 30 में मोमिन मर्दों से कहा गया है कि वो अपनी निगाहें नीची रखे और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे। कुछ लोग ये सोचते हैं कि मुस्लिम मोमिन जो मर्द है वो बच गए, इनसे उनको कुछ नहीं करना होता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अल्लाह ताला ने उनको भी मॉडेस्ट कपड़े पहनने का हुक्म दिया है। अल्लाह ताला ने मुस्लिम मर्द और औरत के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हैं उसको हम पाबंदी से फ़ॉलो करते हैं और हमारे प्रॉफिट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़ॉलो करते हैं, उनके सुन्नत को फ़ॉलो करते हैं क्योंकि वो हमारे आइडल है, हमारे गाइडर है, इसलिए हम फ़र्ज़ और सुन्नत फ़ॉलो करते हैं। अल्लाह ताला ने मुस्लिम औरतों को हिजाब क्राउन के तौर पे दिया है जिससे हम कभी भी उतरना नहीं चाहते हैं और इसकी हिफाजत करना चाहते हैं आखिरी दम तक। ए बिग क्वेश्चन इज़ इन एवरी माइंड, क्या हाँ हिजाब हम हर वक्त पहनते हैं? नहीं, हम घर पर हिजाब नहीं पहनते हैं, हम सिर्फ नामहरम से पर्दा करते हैं, दोज आर नॉट रिलेटेड बाय ब्लड। और अगर आप किसी से निकाह की बात आपकी हो रही है तो हम उस वक्त उनसे पर्दा करते हैं, वरना हम अपने घर में आराम से रहते हैं। अगला बड़ा सवाल ज़्यादातर नॉन मुस्लिम्स पूछते हैं कि क्या हमको कोई ज़बरदस्ती करता है हिजाब पहनने को। तो इसका आंसर भी जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ज़्यादातर औरतें अपनी मर्ज़ी से पर्दा करती हैं। बेसिकली व्हेन अ गर्ल रीच अ प्यूबर्टी, जब लड़की बालिग हो जाती है तब उसको एडवाइस दिया जाता है कि वो मॉडेस्ट वे में ड्रेसअप करना शुरू कर दे। नो वन फोर्स देयर चिल्ड्रन और वाइफ टू वेयर हिजाब because forcing is not allowed in Islam, only can advise, rest up to them. Like example, मेरे पेरेंट्स ने मुझे कभी फोर्स नहीं किया है, उन्होंने मुझे राइट एजुकेशंस दी है, अच्छे स्कूल कॉलेज में दाखिला करवाई है, अच्छी खासी पढ़ाई लिखाई करवाई है और दीन और दुनिया की भी तालीम दी है। And then it was up to me whether I want to wear or not, and I did when I feel I need to cover up myself for the rest of my life till I breathe.
جب بھی کوئی کسی چیز کے بارے میں کوئی سوچتا ہے یا جانتا ہے یا سمجھتا ہے تب بھی ایکسیپٹ کر سکتا ہے۔ جو کوئی بھی حجاب کر لیتی ہے تو اس کو محجبہ کہا جاتا ہے، ایک مسلم محجبہ۔ حجاب از our pride، حجاب از our identity ایز اے مسلم وومن، یہ ہماری پہچان ہے۔ جب بھی ایک مسلم خاتون یا عورت جو مسلم مومنین جو اپنے گھر سے پردہ کر کے باہر نکلتی ہے تو یہ ایک بیریئر ہوتا ہے بٹوین اے مین اینڈ اے وومن، ایک مرد اور ایک مسلم وومن کے درمیان ایک بیریئر ہی ہوتا ہے۔ تو ایک مرد جو ہے وہ مسلم عورت کو ٹچ نہیں کر سکتے، اس کو مس بیہیو نہیں کرتے یا غلط بات نہیں کر سکتے ہیں۔ دے ٹریٹ وومن نائسلی، گیو رسپیکٹ، تمیز اور ادب سے بات کرتے ہیں اور پیش آتے ہیں اور اپنے حد میں رہتے ہیں۔ حجاب ٹیلز اے مین ٹو ریسپیکٹ اے وومن، یہ ایک ڈریس کوڈ ہے۔ Hijab does not lower your personality. In fact, it increases your personality. جو کوئی لڑکی حجاب کر لیتی ہے، نقاب یا عبایا یا برقع پہن لیتی ہے، وہ کوئی ڈفرینٹ تو نہیں ہوتی ہے، وہ بھی سیم ہوتی ہے، سوسائٹی میں سب کے ساتھ ایک ہی برابر کا حصہ رکھتی ہے۔ دے آلسو ہیو ایکول رائٹس، ان کی بھی ایجوکیشنز ہوتی ہے، مورالٹیز ہوتی ہے، ان کے بھی جابز ہوتے ہیں، وہ بھی فائنینشیلی انکم کر سکتی ہے، ان کی بھی ڈیزائرز ہوتی ہے، اینڈ دے کین فلفل دیئر رائٹس۔ دے آر آلسو نارمل ہیومن بینگ ود بیسک نیڈس اینڈ رائٹس۔ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ ایک مسلم خاتون کی کہاں پیدائش ہوئی ہے یا کیسے پیدائش ہوئی ہے، وہ کہیں بھی حجاب کر سکتی ہے، گاؤں میں بھی کر سکتی ہے، شہر میں بھی کر سکتی ہے، اپنی پوری رائٹ اور ایجوکیشن اور جابس کے ساتھ بھی وہ کر سکتی ہے۔ حجاب پہن کر وہ اپنے جاب پہ بھی جا سکتی ہے، تمام جو بھی جاب وہ کرنا چاہتی ہے وہ بھی کر سکتی ہے۔ اگر آپ اسلام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ اسلام کو اسٹڈی کر سکتے ہیں، اور جب آپ اسلام کو اسٹڈی کریں گے یا قرآن پڑھیں گے تو قرآن میں آپ کو پتہ چلے گا کہ عورتوں کو کیا اہمیت دیا گیا ہے۔ اسلام از دا اونلی ریلیجن جہاں عورتوں کو بہت عزت اور حق دیا گیا ہے۔ If you go through the internet you will find کہ اسلام میں عورتوں کو بہت بڑا ریسپیکٹ دیا گیا ہے، بہت ہی عزت دیا گیا ہے، ان کو حق دیا گیا ہے اور سارے رائٹس دیے گئے ہیں جو کہ وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ تو آپ وہاں سے سب کچھ چیک کر سکتے ہیں۔ ہم بس اللہ تعالیٰ کو ہی فالو کرتے ہیں، ان کے حکم کو فالو کرتے ہیں، ان کے حکم کو مانتے ہیں، اس لیے ہم حجاب کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی بھی مسلم لڑکی یا خاتون یا عورتوں کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ حجاب کر کے جب نکلتی ہے اور اگر آپ کے آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے تو آپ اس سے ایسے سوال مت کیجیے گا کہ آپ حجاب کیوں کرتی ہے، کسی نے آپ کو فورس کیا ہے کیا، ایسی کوئی بھی کچھ بھی ہو گیا ہے آپ کے ساتھ۔ بس یہی جان لیجیے گا کہ وہ اپنے اللہ کے آرڈرز کو فالو کر رہی ہے۔ پیرنٹس کا بھی بہت بڑا رول ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کو وہ دین کی تعلیم دے رہے ہیں یا نہیں، اور کس طرح سے وہ لڑکے ہو یا لڑکی ہو ماڈسٹی کے طور طریقے اپنائے۔ جب اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوتا ہے، ہم سے خوش ہوتا ہے تو وہی لڑکیاں اور وہی عورتیں جو ہے حجاب پر آ جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے بہت سے سائنس دیتے ہیں، مطلب بہت سے سگنل دیتے ہیں کہ وہ حجاب یا نقاب کر لے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوتے ہیں، ان سے راضی ہوتے ہیں، ان کے دلوں میں ڈال دیتے ہیں کہ وہ پردہ کرنا شروع کر دے اپنے آخری دم تک۔ Everyone wants to be fashionable, but then Allah comes and says, this is how you need to dress in front of everyone, in front of me. I shared my thoughts and opinions about Islam. What's yours? You can comment، اور مجھے آپ کے کمنٹ کا بہت ہی بے صبری سے انتظار رہتا ہے۔ Share us your hijab journey with us. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ مجھ سے بولنے میں کوئی بھی غلطی ہو گئی ہو تو آپ مجھے معاف کر دیجیے گا، درگزر کر دیجیے گا۔ آئی ہوپ آل queries are solved۔ اور اگر آپ کو اس کا علم نہیں تھا تو اب ہو گیا ہے، آپ اپنے تک محدود نہ رکھیں اور اپنے فیملیز اور فرینڈس کو بھی شیئر کریں۔ انشاءاللہ پھر سے نئی اسلامک ٹاپک کے ساتھ ملتی ہوں۔ جزاک اللہ، خدا حافظ، السلام علیکم۔